बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين. وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزوا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين। असां ई वाक़े को वेले दे लोकां कीते ते उन्हां दे बाद आवन वालियां कीते अते अल्लाह कनू डरण वालियां कीते एक इबरत दी शय बना छुणिए। अते याद करो जड़ा मूसा ने अपनी कौम को आख्या जो यकीन करो जो अल्लाह तुहाकू हुक्म देंदे जो एक गां कुह देवो। उन्हां आख्या भावें ता तू असाडे नाल मखौल करे ने। आख्या मैं अल्लाह कनू पनाह मंगदा मता तुसां जाहिलां विचों थी वञो। उन्हां आख्या असाडे किते अपने रब को आख जो असाकू खोल ते दसा जो ओगां केंजी होवे। आख्योस अल्लाह फरमेंदे जो ओगां ना ज्यादा बुढ़ी होवे अते ना असलों वच्छी होवे बल्कि उन्हां दी दरम्यानी उमरां दी होवे। हुण तां तुसां उवें करो जिवें तुहाको हुक्म दिता गे। पर उन्हां आख्या जो असाडी खातिर अपने रब कनू पुछ दे जो ओ ए भी खोल पाड़ के ते दसा देवे जो उंदा रंग केंजा होवे। मूसा आख्या जो अल्लाह फरमेंदे जो पीले रंग दी गां होवे उंदा रंग एजा घाटा होवे जो देखण वालियां दे दिल खुश कर देवे। قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة شابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون. قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها. قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون. وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون. فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون। उन्हां वल्दा आख्या असाडे किते अपने रब को आख जो ओ असाकू ए भी दसा देवे जो ओ ब्या क्या क्या होवे। असल गाल ए है जो असाकू इंजी गां विच मुगालता प्या पौंदे अते अल्लाह ने चाहा ता हुण ठीक ठाक समझ वेसूं। मूसा आख्या जो ओ फरमेंदे जो ओ गां न जमीन दे हल्लां विच जुती हुई होवे ते न रड़ को पानी देवण किते वुढ़ी हुई होवे। ठीक ठाक होवे जेको कोई दाग शाग भी ना होवे। उन्हां आख्या हुण तैं ठीक ठीक गाली दस दितन तदा किथई उन्हां इंजी गां को वंज कूठा। ना तां ओ तां इवें करण वाले ना लगदे हन। अते ओ वेला भी याद करो जड़ा तुसां एक बंदे को कतल कर छुड़िया तां मुजरिम दे मुतालिक आपस विच जेड़ा घत दिता अते जेड़ा कुछ तुसां लुकेंदे हावे उनको अल्लाह ज़हर करण वाला हा।
ता असां आख्या जो ई गां दी कोई बूटी ई को मारो ई तरह अल्लाह मोयां को जिवेंदे अते तुहा को अपनियां निशानियां दिखेंदे तां जो तुसां अकल कनो कम घिनो। ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون वल इंदे बाद तुहाडे दिल सख्त थी गन बल्कि पत्थर वांगू थी गन या ईंक नू भी ज्यादा कुराड़े। इन्हां पत्थरां विचों तां बाज़े एजे भी होंदे जिन्हां विचों नदी नाले वह पोंदे अते यकीन करो जो बाज़े एजे भी होंदे जो ओ दलीज पोंदे तां उन्हां विचों थोड़ा बहु पानी निकल आंदे अते बाज़े एजे भी होंदे जेड़े अल्लाह दे दर कनू तले रेड़ आंदे अते जड़ा कुछ तुसां करेंदे वे अल्लाह ऊक नू बेखबर कैनी। क्या तुहाकू तवक्को है जो तुहाडे आखे ते ईमान घिन आसन? हालांकि उन्हां विचों हिक टोला अल्लाह दे कलाम को सुनदा हा वल जना ओ उंदी समझ विच आ वेंदा हा तां ऊक बदला देंदा हा अते ओ ई गाल को समझदा भी हा। अते जदा ए लोकां को मिलदन जेड़े जो ईमान घिन आइन तां अखेंदन असां भी ईमान घिन आए से अते जड़ा आपस विच एक बे को मिलदन तां आखदन जड़ी गाल अल्लाह ने तुहाको खोल पाड़ ते आख दिती है तां क्या तुसां ओ उन्हां को ई वास्ते दसेंदो जो तुहाडे रब दे सामने ओ इंदे उते तुहाडे नाल हुज्जतबाजी करन। क्या तुहाको ई गाल दी समझ नहीं आंदी? क्या उन्हां लोगों को पता कहनी जो जेड़ा कुछ ए लुकेंदन या ज़ाहिर करेंदन अल्लाह बिल्कुल जानदा खड़े। ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون
ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਬਾਜ਼ੇ ਅਨਪੜ੍ਹ ਵੀ ਹਨ। ਉਹ ਇਹ ਕਿਤਾਬ ਤੌਰਾਤ को नहीं ਜਾਣਦੇ। ਉਹ ਮਹਿਜ਼ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਆਪਣਾ ਦਿਲ ਖੁਸ਼ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਉਹ ਤਾਂ ਮਹਿਜ਼ ਅੰਦਾਜ਼ੇ ਲੈਂਦੇ ਨੇ। ਬਦਬਖਤੀ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੇ ਜੋ ਆਪਣੀਆਂ ਹੱਥਾਂ ਨਾਲ ਕਿਤਾਬ ਤੌਰਾਤ को ਲਿਖੇ ਨੇ ਚਾਵਲ ਆਖਦੇ ਨੇ ਜੋ ਇਹ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਤਰਫੋਂ ਆਈਏ ਤਾਂ ਜੋ इनको मामूली ਜਿਹੇ ਮੁੱਲ ਨਾਲ ਵੇਚ ਸਕਣ। ਉਹਨਾਂ ਕਿਤੇ ਬਦਬਖਤੀ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਕੁਝ ਉਹਨਾਂ ਆਪਣੇ ਹੱਥਾਂ ਨਾਲ ਲਿਖੇ ਤੇ ਉਹਦੇ ਕਿਤੇ ਵੀ ਬਦਬਖਤੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਕੁਝ ਇਹ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਮਾਈ ਕੀਤੀ ਨੇ। ਅਤੇ ਆਖਦੇ ਨੇ ਜੋ ਦੋਜ਼ਖ ਦੀ ਭਾ ਸਾਕੂ ਗਿਣੇ ਚੁਣੇ ਦੀਆਂ ਕਿਤੇ ਮਹਿਜ਼ ਹੱਥ ਲੈਸੀ ਤੇ ਬਸ ਉਹਨਾਂ को ਆਖੋ ਜੋ ਕਿਆ ਤੁਸਾਂ ਅੱਲਾਹ ਕਨੂ ਕੋਈ ਅਹਿਦ ਇਕਰਾਰ ਕੀਤਾ ਹੋਏ। ਅੱਲਾਹ ਆਪਣੇ ਇਕਰਾਰ ਦੇ खिलाफ असलों कुछ करेंदा भी नहीं। क्या तुसां अल्लाह दे मुतालिक इंजां गल ही नहीं पे करेंदे जेड़ियां तुसां जानदे भी नहीं। क्यों नहीं जेड़ा गंदे कसब करे अते उंदियां खताई उनको हर पासों वेड़ गिनन तां इंजे लोग ही दोज़खी होंदे न। ओ हमेशा हमेशा इंदे विच सड़दे रहसन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम।